देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। महंगाई ही महंगाई, सब्र के मशवरे और धांधली का इलाज, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। हमारा अर्बन लोअर मिडिल क्लास जो है वो पिस रहा है, थोड़ा सा सब्र करें। और अब पाकिस्तान और पीटीआई इकट्ठे नहीं चल सकते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। इस वक्त मुल्क एक हिजान की लपेट में है। एक तरफ महंगाई अवाम की जान ले रही है, बेरोजगारी और गुर्बत का सैलाब है, लोग खुदकुशियों पर मजबूर हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ मजहब के नाम पर तशद्दुद और नफरत इस माशरे को खाए चली जा रही है। हुकूमत अवाम को मजीद सब्र करने के मशवरे दे रही है और हर जगह घबराने और ना घबराने के लतीफे घड़े जा रहे हैं। अवाम महंगाई से मर रही है और हुकूमत कहती है मजीद सब्र करें। अवाम बेरोजगारी से तंग है और हुकूमत कहती है सब्र करें। कहीं वालिदैन बच्चों की भूख और कहीं खिलौनों की फरमाइश पर जहर खा रहे हैं और हुकूमत कहती है कि सब्र करें। क्या ये सब्र सिर्फ अवाम का ही मुकद्दर है? आप लोग खुद सब्र क्यों नहीं कर लेते? आप अपनी मुराद क्यों नहीं छोड़ देते? महंगे पेट्रोल पर अवाम से यकजहती के लिए सरकारी गाड़ी और पेट्रोल वापस क्यों नहीं कर देते? सरकारी घरों से किराए के मकानों में शिफ्ट क्यों नहीं हो जाते? आपको सफर के लिए जहाज में असर है, आप महंगे हवाई सफर छोड़कर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर क्यों नहीं आ जाते? आप सरकारी बिजली, गैस और टेलीफोन छोड़कर अपनी जेबों से बिल अदा क्यों नहीं करते? आपके लिए तनख्वाह के साथ सफरी और डेली अलाउंसेस की भरमार है। आप खुद सब्र करके ये सारी आसाइशें छोड़ क्यों नहीं देते? वजीर आजम साहब, आपकी तनख्वाह 2 लाख रुपए है, लेकिन आपका उन 2 लाख में गुजारा नहीं होता। सोचिए, जिसकी आमदन सिर्फ 20,000 रुपए हो वो कैसे गुजारा कर रहा होगा? मेरा हुक्मरानों से सवाल है कि अगर आपके अपने घरों में खुदा न खास्ता फाकों की नौबत आ जाए, बेरोजगारी हो, गुर्बत हो, तो आप किसी का गिरबान पकड़ेंगे या अपने बच्चों को भी सब्र का मशवरा देंगे? क्या उन्हें भी यही तलकीन करेंगे कि भूखे रह लो, बेरोजगार रह लो, लेकिन घबराना नहीं है? हालात ये हैं कि हुकूमत हो या अपोजिशन, दोनों तरफ असल मसाइल से नजरें चुराने का सिलसिला मुसलसल जारी है। हुकूमत अवाम को सब्र करने के मशवरे देती है तो अपोजिशन लॉन्ग मार्च और महंगाई मार्च करने की तारीखें देती है। ना इस हुकूमत से कुछ बन पा रहा है और ना अपोजिशन से आर या पार हो रहा है, और इस सूरत हाल का नुकसान सिर्फ और सिर्फ इस मुल्क और इस मुल्क के अवाम को हो रहा है। अब सूरत हाल बेहतर क्यों नहीं हो रही, आज इस पर हम प्रोग्राम में बात करेंगे। और आज प्रोग्राम में हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्जियाकार हैं इरशाद भट्टी साहब ने, सीनियर तज्जियाकार हैं अम्मार मसूद साहब और सीनियर तज्जियाकार हैं रजा रूमी साहब। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। पहले लेंगे एक ब्रेक, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। इरशाद भट्टी साहब, आपसे शुरू करते हैं। सर, याद है पिछली हुकूमत में आपको अपने बच्चों के दूध की बड़ी फिक्र पड़ी रहती थी, क्या ख्याल है भट्टी साहब? सब्र के मशवरों पे अमल शुरू कर दिया है या आप भी अब घबराने लगे? पहली बात तो ये कि दूध की आपने बड़ा अच्छा जिक्र करा है, वाकई दूध पी रहे थे, लेकिन जो इन्होंने आके भैंसें बेच दी अल्लाह के फजल से, वो यानी उन्होंने किस्से ही ख़त्म कर दिया कि बस भैंसें बेचो और जान छुड़वाओ। महंगाई है, कोई शक नहीं है, गरीब रुल गया है, मिडिल क्लास रुल गई है, तनख्वाहदार रुल गया है। नंबर 2, या वो पूरे डिसकनेक्टेड हो चुके हैं इस मुआशरे से, या उनको हकायक का पता नहीं, या वो अपनी रौनत में है। अगर अवाम को हुकूमतों पर ट्रस्ट हो तो, और पता हो कि ये एफर्ट कर रहे हैं, पता हो कि ये इनको भी महंगाई का एहसास है, तो उसके बाद होता क्या है कि लोग फिर भी किसी न किसी तरह बर्दाश्त कर लेते हैं। वज़ीर आज़म बड़े कॉन्फिडेंट हैं, उनको बड़ा यकीन है कि हालात बेहतर हो जाएंगे, तो क्या ये जो इनके वज़ीर आज़म के इर्द गिर्द लोग हैं उनको क्या सब अच्छे की रिपोर्ट दे रहे हैं? वो उनको असल सूरत हाल नहीं बता रहे? ये आप कोई भी सवाल कर लेंगे, हुकूमत एक ही आर्गूमेंट देती है, सब कुछ पिछले वालों का कसूर है, करप्शन भी उन्होंने की है, उन्होंने इदारे भी तबाह कर दिए हैं, उन्होंने कर्जा भी ले लिया है, उन्होंने बिजली भी महंगी कर दी है। कब तक चलेगा ये? देखिए, मान लेते हैं पिछले ने बरूदी सुरंगें बिछाई हुई थी, मान लेते हैं ये भी कि हम भूखे नंगे लोग हैं, मंगते लोग हैं, फ़कीर लोग हैं, एक मुल्क से लेकर दूसरे मुल्क को देना, एक इदारे से लेकर दूसरे इदारे को देना, ये भी मान लेते हैं आबादी बम भी है जिस पर कभी किसी ने फोकस नहीं किया। बेहुनरी कौम, अक्सरियत बेहुनरी कौम, अच्छा प्लम्बर ढूंढने जाएँ तो वो नहीं मिलता, अच्छा मैकेनिक ढूंढने जाए तो वो नहीं मिलता, और अगर चपड़ासी की नौकरी हो तो MPhil वाला भी लाइन में लगा हुआ है। मान लिया अल जजीरा वालों ने भी कहा, इकोनॉमिस्ट वालों ने भी कहा, ब्लूमबर्ग ने भी कहा, अमेरिका, बरतानिया, यूरोप में भी महंगाई है, महंगाई की शरह है। लेकिन
وہاں شرح آمدن کتنی ہے, فیکس آمدن کتنی, نمبر 1. اس سے سب سے بڑا شرمناک حد تک گھٹنے ٹیک IMF سے معاہدہ. 8 مہینے آپ کنفیوز رہے کہ ہم نے جانا ہے کہ نہیں جانا. ان دنوں کے بیانات اٹھا کے دیکھیں, رونت جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے, فلانا ہے فلانا ہے فلانا ہے, اور اس کے بعد آپ نے گئے اور ایسا شرمناک معاہدہ کیا. اگر تو وعدوں سے پیٹ بھرتا ہوتا, دعووں سے پیٹ بھرتا ہوتا, نعروں سے پیٹ بھرتا ہوتا, بھاشنوں سے پیٹ بھرتا ہوتا, منشوروں سے پیٹ بھرتا ہوتا, یا تقریروں سے, تو بلیو می تحریک انصاف کہا جا رہا ہے پاکستان کو IMF چلائے گا. آپ نے $6 ارب کا معاہدہ کیا, $6 ارب کا, 2 ارب ہر سال دے گا وہ. اور الحمدللہ $10 ارب کی ابھی تک آپ باہر سے گندم, چینی, خوردنی تیل اور پتہ نہیں دالیں کیا کیا منگوا چکے ہیں. تو یہ اس میں بڑا اپنا بھی ہاتھ ہے. اور نہیں لگ رہا ہے آج آپ بھی دکھی ہیں, آج اپنے کاغذات اپنی فائلوں کے بغیر آئے ہیں آپ. سب کچھ زبانی یاد ہو گیا, حفظ ہو گیا. عمار وسیم صاحب, وزیر اعظم کہتے ہیں گھبرانا نہیں ہے, اور شوکت ترین صاحب جو ہے نا وہ قوم کو مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ صبر کر لیں. سر یہ کبھی ہمارا صبر ختم بھی ہوگا, کب ہوگا یہ؟ جی, اس حکومت کا پہلے نعرہ تھا کہ گھبرانا نہیں, اب ان کا نعرہ ہونا چاہیے کہ شرمانا نہیں. میرے خیال میں اس سے زیادہ ٹیلنٹڈ حکومت پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی نہیں آئی. اس لیے کہ آپ دنیا کے ملکوں کی تاریخ دیکھ لیجئے, کوئی ایک ایسی حکومت آپ کو نظر نہیں آئے گی جس نے 3 سال کے اندر ایک ملک کو تباہ و برباد کر دیا. کسی سیکٹر کو پکڑ لیجئے, آپ اپنے پاکستان کے گروتھ ریٹ کو دیکھ لیجئے, قرضوں کی شرح کو دیکھ لیجئے, مہنگائی کو دیکھ لیجئے, سب کچھ پچھلی حکومتوں کا قصور ہے. اور کرونا کا قصور ہے تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر سب کچھ پچھلی حکومتوں کا اور کرونا کا قصور ہے تو آپ حکومت کرنے کیوں آئے ہیں؟ دنیا میں ان مسائل سے نمٹنے کے لیے دوسری اسٹریٹجیز بن رہی ہے. اس وقت حالت یہ ہو گئی ہے کہ لوگ انہیں, آپ یہ جو بھٹی صاحب بات کر رہے تھے نا, کنیکٹ نہیں ہے, بالکل درست بات ہے. ان کو احساس ہی نہیں ہے. یہ اپنے ایوان اقتدار میں بیٹھے ہوئے ہیں, لوگ سڑک پر گلی میں ان کو جھولیاں اٹھا کر بد دعائیں دے رہے ہیں. انہیں بالکل اس بات کا اندازہ نہیں ہے کہ یہ جو اچانک پیٹرول کی 10 روپے 15 روپے, انہوں نے الیکشن نہیں لڑنا دوبارہ, انہیں یہ ڈر خوف نہیں ہے کہ ہوگا کیا ان کے ساتھ. لوگوں کا یہ حال ہو گیا ہے کہ یہ جو کونسلر لیول کے لوگ تھے وہ پہلے زور زبردستی سے MNA, MPA, مشیر, وزیر بنائے گئے, اور اب جب وہ اپنے حلقوں میں جانے کے قابل نہیں رہے اس لیے کہ انہیں خوف آتا ہے کہ لوگ ان کے ساتھ کس طرح ریئیکٹ کریں. کہا جا رہا ہے جو ابھی آج NA 133 کا الیکشن ہے نا, اس میں پاکستان تحریک انصاف نے جان بوجھ کے پارٹیسپیٹ نہیں کیا, پتا تھا کیا ہونا ہے. ایسے ہی آپ کو بھی لگتا ہے؟ یہ اس کے علاوہ بھی بہت سی مثالیں ہیں. یا وہ چیمہ صاحب بڑے سادہ تھے کہ ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ تجویز اور تائید کنندہ جو ہے وہ دوسرے حلقے سے لے لیے. ساری حکومت ہی سادی ہے نا, کہ مطلب ہم انتظار ہی کرتے رہے کہ خان صاحب نے IMF سے قرضہ نہیں لینا اور خودکشی کرنی ہے, وہ کچھ وہ پھر IMF سے قرضہ لے لیا. اب یہ ان کے لوگوں کا, اور میں یہ آپ کو صحیح بات بتا رہا ہوں کہ ان کے لوگوں کا یہ حال ہے. سیاستدان کی اپنے حلقے میں ذمہ داری ہوتی ہے, جنازوں پہ جانا, شادیوں پہ جانا, جرت نہیں ہوتی کہ ان کے اپنے علاقوں کے لوگوں کو فیس کر لیے, اس لیے کہ کوئی شعبہ ایسا نہیں بچا. اکانومی کو لے لیں, ایگریکلچر کو لے لیں, انڈسٹری کو لے لیں, لوڈ شیڈنگ کو لے لیں, انرجی کو, کچھ اچھا نہیں ہو رہا. وزیر اعظم کہہ رہے ہیں احساس پروگرام میں دھڑ دھڑ لوگ رجسٹر ہو رہے ہیں, 160 سے 200, اس کا بجٹ 260 ارب پہ ہم لے گئے ہیں. صحت انصاف کارڈ کہتے ہیں مفت آسان علاج ہو گیا ہے, نوجوان پروگرام ہے ان کا. تو یہ عوام کا بڑا نہیں ہو رہا ہے اس سے. دیکھیں, یہ گفتگو ایک ٹاک شو میں ہو سکتی ہے. آپ بتائیں کسی رکشے والے کو کہ بھائی احساس پروگرام 260 ارب ہو گیا ہے, اس کے مسائل کیا ہیں؟ اس کا مسائل یہ ہے کہ جو پیٹرول پہلے جس میں آدھی ٹینکی فل ہو جاتی تھی, اب وہ ڈبل پیسوں میں ہوتی ہے. اس کو جو گراسری جو گھر کی چیزیں وہ خریدتا تھا وہ ڈبل چیزوں میں. چینی کا اسکینڈل, کرپشن بھی ہے, نااہلی بھی ہے, بددیانتی بھی ہے, اور فرعونیت بھی ہے. اب تو میرے خیال میں وہ خیرات کے انہیں وہ تھیلے ملتے ہیں, چاول مل گئے اور دال مل گئی, تو وہ ہمارا حال ہو گیا. اور سب دکھ کی بات کیا ہے, اس خیرات پر بھنگڑے اور زکوٰۃ پہ دھمالیں. سر یہ جو مشیر خزانہ صاحب ہے نا, یہ کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے, تھوڑا سا اور وقت دے دیں, تھوڑا سا اور صبر کر لیں, 3-4 مہینے میں حالات ٹھیک ہو جائیں گے. ایک ان کے وزیر موصوف کہہ رہے ہیں 2 ہفتے میں مہنگائی ختم ہو جائے گی. آپ کو لگتا ہے کہ جو 3.5 سال صبر کرنے کے باوجود نہیں ہو سکا وہ اب 2 سے 4 مہینے میں یہ کر لیں گے؟ نہیں, بالکل ناممکن ہے تقریباً. اس کی وجہ یہ کہ جب ایک بار مہنگائی ہوتی ہے, اوپر جاتی ہیں اشیاء کی قیمتیں, تو بہت مشکل سے کم ہوتی ہیں. یہ کبھی بھی آپ دیکھ لیجئے, کوئی
कोई भी आप एग्जांपल देख लें, कोई भी मुल्क देख लें, पाकिस्तान के अंदर ही देख लीजिए आदाद व शुमार, तो महंगाई एक बार जो अब हो गई है वो हो गई है। अब असल जो बहरान है वो ये है कि लोगों को रोजगार किस तरह मुहैया किया जाए। देखिए अभी सारी ये बात हो रही थी, रोजगार मिल रहा है ना, वो फौज चौधरी कह रहे हैं बाहर जा रहे हैं मुल्क से। बाहर जा रहे नहीं, पाकिस्तान के अंदर जब तक सरमायाकारी नहीं होगी, पाकिस्तान के अंदर देखिए 11 लाख तो आटे में नमक के बराबर है। यहाँ पे करोड़ों नौजवान जो है वो हर साल नौकरियों के लिए अभी भी तलाश में आप अभी अमेरिका में रहकर आ रहे हैं, आपकी यूरोप और ब्रिटानिया में भी लोगों से मुलाकातें हुई होंगी, तो क्या वहां पर भी महंगाई की यही सूरत हाल है? वहां भी लोगों को अशिया खुरोनोश खरीदने में इतनी ही मुश्किलात का सामना है? क्या ये आलमी मसला है? हुकूमत तो यही कहती है। देखिए महंगाई हर जगह इस वक्त हो रही है, इसमें कोई शक नहीं। हमें ये भी एक होना चाहिए एहसास कि हर जगह इस वक्त एक आलमी रुझान है। तो 18% जो है ये पिछले हफ्ते सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स जो होती है उसके मुताबिक जो अशिया होती हैं जरूरी लोगों के आम रोजमर्रा की, उसमें ये जो बता रहे हैं 20 से 30% इजाफा हुआ है। और आपको एक और मैं चीज ये कहूं पारिस, क्या खाएं लोग ये भी बता दें। नहीं वो तो बस अभी तो फिलहाल दुआई करें और हवा खाएं, भाषण, तकरीरें और घबराना नहीं। वजह क्या है? घबराने का सूप बना के ना वो पिए। और क्या वजह है, ये क्यों नहीं महंगाई को कंट्रोल? देखिए 3 बड़ी वजूहात है। एक तो आपने देखा कि जो माफियाज मौजूद हैं, चाहे वो चीनी का माफिया हो, वो आटे या गंदम का माफिया हो, उनको नहीं कंट्रोल कर पाए। यहाँ पर ही नहीं है, वो जो दिल चाहता है जहां वो देखिए ना, रिपोर्ट की एक रिपोर्ट बनवाई, FIA का एक कमीशन बना, रिपोर्ट पेश की गई। अब कोई पूछे कि उसके ऊपर क्या कार्रवाई हुई? अच्छा सर ये बताएं, जो अभी IMF की बात हो रही है, उनसे सख्त शराइत पर मुआहदा हुआ है, सऊदी अरब ने बड़ी कड़ी शराइत पे हमें कर्जा दिया है, इससे हालात ठीक होंगे या मजीद खराब होंगे? देखिए सऊदी अरब से अभी आपके ख्याल से सऊदी अरब क्यों नाराज है? पहले तो जब वो आए थे तो मोहम्मद बिन सलमान तो इमरान खान साहब उनके साथ बड़ी उनकी गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, बड़ी दोस्ती और उसका इजहार हुआ था। फिर यकायक ऐसा क्या हुआ कि सऊदी नाराज हो गए? तुर्की के साथ जो उन्होंने कहा कि देखे ना, अर्तुगल दिखाने के बाद अगर मुल्क को अर्तुगल बनाना है तो वो देख रहे सऊदी, उनको नहीं पसंद कि आप किसी और कैंप में जाएं। आपका उनके साथ 30, 40, 50 साल का मायदा है, वो इस बात से नाराज हैं। 2018 में एक प्रोजेक्ट लगा था, ये प्रोजेक्ट अब अपनी नाकामी के बिल्कुल दहाने पर आ खड़ा हुआ है और ये अब बिखर रहा है। अच्छा। इसके बिखरने की सूरत जो है आपको ये दिखाई दे रही है, मिस गवर्नेंस, ये 6 बार सेक्रेटरी को लगाना। आप बताइए कि किसी महकमे में एक क्लर्क को जो है टाइम लगता है 3 से 6 महीने अपना काम समझने में। यहाँ पे आप सेक्रेटरी फाइनेंस, चेयरमैन FBR और फाइनेंस मिनिस्टर ऐसे बदलते हैं कि जैसे वो जल्दी तब्दीली लाते हैं ना, तब्दीली के लिए तो आए थे भट्टी साहब। एक इसमें मैं बात बता दूं कि एक हर हुकूमत के पास एक हनीमून पीरियड होता है जिसमें वो कुछ पॉलिसियों का इल्जाम गुज़िश्ता हुकूमतों को दे सकती है। इनके पास अब वो हनीमून पीरियड नहीं है। लेकिन खान साहब भी एक बात कहते हैं, वो कहते हैं कोई मुतबादिल नहीं है, एक ही ऑप्शन है और वो मैं खुद हूं। इसलिए कि खान साहब जिस तरह लाए गए हैं वो ये समझते हैं कि उनके सिवा अब किसी और को उस तरह लाया नहीं जा सकता। ऑप्शन अभी भी नहीं है वैसे। हाँ अमान भाई, हाँ तो वो इतना कॉम्प्रोमाइज शायद ही कोई हो ना, इतनी मायूसी की बात नहीं, इतना कॉम्प्रोमाइज शायद ही हो। इस वजह से खान साहब बिल्कुल सही कहते हैं कि उनके सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि जिस तरह ये कोरोना की छतरी के पीछे छुप रहे हैं, अंदाजा ही नहीं है कि दुनिया के ममालिक में उन्होंने अपने शहरियों का किस तरह ख्याल रखा। कहते हैं हमने भी बड़ा अच्छा डील किया। हमने क्या डील किया? हमने सिर्फ शहरियों को डराया, आपने मास्क नहीं पहना, आपने लोगों के माशी हालात देख लीजिए, उस अरसे में क्या हो गए, कितने लोग बेरोजगार हो गए। ऐसा स्मार्ट पॉलिसी को पूरी दुनिया ने एप्रिशिएट किया। कौन सी दुनिया यार, पूरी दुनिया। मुझे ये बताएं कौन सी दुनिया? अच्छा ये ओवरसीज पाकिस्तानी वाली बात भी समझ नहीं आती। क्या पाकिस्तान ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए बना है? मुझे बाज़ औक़ात यूं लगता है कि ये 22 करोड़ लोग, इनकी ना कोई अहमियत है, ना कोई हैसियत है, ना कोई वैल्यू है। सारा फोकस ओवरसीज पाकिस्तानियों पे। भाई बहुत अच्छी बात है वो आपको रेमिटेंस भेज रहे हैं, लेकिन क्या यहाँ पे लोगों का जो बुनियादी हुकूक ने उनको नहीं हासिल होने? साहब आप एग्री करते हैं इनकी इस बात से? और दूसरा ये कि अभी आप सुन रहे हैं ना कि ये हुकूमत जो है ये मिनी बजट भी ला रही है, वो भी IMF के कहने पे ही। वो भी फर्ज करें अगर पास हो गया तो फिर क्या सूरत हाल होगी सर? देखिए ये एडजस्टमेंट्स कह रहे हैं उनको एक सम अप अगर आप करें ना, जैसे आपने तीनों, अमार भाई ने कहा और रूमी भाई ने कहा कि यानी 3 बड़ी वजह क्या हैं। नंबर 1 वजह तो है बैनुल अक़वामी महंगाई लहर, कोई शक नहीं। नंबर 2 बड़ी वजह है नालायकियाँ, नाअहलियाँ और कन्फ्यूजन इनकी अपनी। नंबर 3 वजह यह है IMF के साथ शर्मनाक हद तक मुआहदा। आपके IMF ने क्या कहा? आपने कहा कोरोना का ऑडिट करवाओ, 40 अरब की बेज़ाब्तियाँ निकल आई। IMF क्या कहता है
اب یہ اسٹیٹ بینک اور گورنر اسٹیٹ بینک حکومت پاکستان اور حکومتی اداروں کو جواب دہ نہیں ہے. آئی ایم ایف کیا کہتا ہے؟ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ 30 روپے تک پیٹرول کے لیوی لی جانا ہے ہر اور ہر ہفتے آئی ایم ایف آپ کو ایک منی بجٹ لے کے آتا ہے. اچھا دوسری بات ہے جو نہیں منی بجٹ آئے گا پھر کیا حالات ہوں گے؟ کہہ رہے ہیں ایڈجسٹمنٹس کریں گے، تو کیا عوام کو ایڈجسٹ کر دیں گے پھر؟ نہیں چیزیں چھوڑ دینا، یہ لالی پاپ اس کو ختم کر دیں. آپ کا اس وقت مہنگائی کا نیا طوفان آئے گا، بتائیں تو صحیح انگ انگ میں انگ انگ بتی بال کے بنیرے اتنے رکھو، انگ انگ میں مہنگائی ناچے گی، اس کو چھوڑ دے. اچھا جو آپ انہوں نے کہا نا کہ چوائس کوئی نہیں ہے، وہ چھوڑ دے پچھلے بنارسی ٹھگوں اور جیرے بلیڈوں کو، وہ علیحدہ کر دے. لیکن خان صاحب کے 3 مغالطے ہیں، ایک نہیں ہے. ایک تو ہے کہ میں صادق اور امانت دار ہوں اور امین ہوں، لیکن میں ان کی اس بات پہ ان کی ذات تک مانتا ہوں، لیکن جو وہ کیسا صادق اور امین اور امانت دار ہے جو اپنے ارد گرد کرپٹ کی ایک پوری فوج لے کے بیٹھا ہوا ہے، اور ان 3 سالوں میں جتنی دیہڑیاں لگی ہیں پچھلے 20 سالوں میں نہیں لگی. کرپشن کا ریٹ بڑھا ہے. دوسرا ان کا کیا مغالطہ ہے، میرے علاوہ کوئی چوائس نہیں ہے. بھائی قبرستان ناگزیر لوگوں سے بھرے پڑے ہیں. یہی نواز شریف کا ذہن کا فطور تھا کہ 2025 تک میں ہوں، یہی بھٹو صاحب سوچتے گئے، یہی بے نظیر صاحبہ سوچتی گئی، یہی یہ سوچ رہے ہیں، یہی مشرف صاحب سوچ رہے تھے کہ اوور مائی ڈیڈ باڈی یہ واپس آئیں گے. تو اچھا تیسرا ان کا مغالطہ کیا ہے؟ آخری تیسرا نہیں میں بتاتا ہوں تیسرا مغالطہ کیا ہے. بہت زیادہ یہ ملک اپرچونٹی سے بھرا پڑا ہے، ایک سے ایک آپشن، آپ حیران رہ جائیں گے کہ یہ بھی آپشن تھا. یہ خان صاحب جب ایک سیٹ بھی نہیں جیتے تھے. بتائیں نا آپ اس پہ تجزیہ دینا، آپشن کیا ہے؟ اگر آج کوئی آپ سے سوال کرتا ہے کہ عمران خان کے علاوہ کیا آپشن ہے بھائی اس وقت اسلام آباد میں کوئی 25 بندے سیرے ڈال کے پھر رہے ہیں کہ میں نے جب گھوڑے تے بٹھاؤ. شہباز شریف جو ایک الیکشن سے 1 مہینہ پہلے جو کابینہ فائنل کر کے وزیر اعظم بن چکے، اس سے بیسٹ آپشن کیا ہے؟ مریم نواز ہر چیز ماننے کو تیار. بلاول بھٹو بھی پنجاب. نواز شریف صاحب وہ 2000 کا وہ انقلاب بک رہا تھا نا، ان کا 2000 انقلاب مزاحمت اور جمہوریت بک رہی تھی اپنے حلقے میں. یہ تو ان کی حیثیت ہے. اچھا تیسری بات جو آخری، ایک تو ان کا تھا نا کہ میرے علاوہ کوئی چاز نہیں، میں صادق اور امین ہوں. تیسرا کیا ہے؟ مجھے سب پتہ ہے. یہ مروا رہی ہے بات کہ مجھے سب پتہ ہے. معیشت میرے تو کوئی جانتا ہے، مذہب میرے کو پوچھو، ریاست مدینہ میرے کو پوچھو، فلائی ریاست میرے کو پوچھو، مغرب میرے کو پوچھو، یورپ میرے کو پوچھو، غربت میرے کو پوچھو، بے روزگاری میرے کو پوچھو، اور کوئی حل دسو کوئی نہیں. بھاشن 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 بھاشن. اور آخری بات، اس ایک ہم اتنے خوش نصیب تو نہیں ہیں، لیکن مجھے ایسے یاد آ رہا ہے کہ روس، فرانس اور ایران جو انقلاب آئے تھے 3، ان کی 3 بڑی بنیادی وجوہات، ویسے تو بہت ساری تھیں، 3 بنیادی وجوہات کیا تھیں؟ ایک تھی مہنگائی، ایک تھی بے روزگاری، تیسری تھی حکومت کا ڈسکنیکٹ ہونا عوام سے یا کمزور حکومت. آج وہی ہے. لیکن ہم چونکہ اللہ ہم سے ناراض ہے، جس طرح ہم جانوروں کی طرح مار رہے ہیں بندوں کو سڑکوں پر، اللہ کیسے راضی ہو سکتا ہے؟ رسول کیسے ہم سے راضی ہو سکتے ہیں؟ ان پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہماری جانیں قربان، کیسے راضی ہو سکتے ہیں ہم سے کہ ہم ایسے تو جانور نہیں مارے جاتے. تو اس لیے یہاں آنے والا انقلاب نہیں، لیکن وہ شرائط پوری ہو چکی ہیں. حکومت پہ تنقید ہو رہی ہے، لیکن تھوڑا اپوزیشن کو بھی ہم نے دیکھنا ہے نا. آپ کے خیال میں کیا اپوزیشن سے جب ہم سوال کرتے ہیں نا کہ کیا کوئی آپ کے پاس اس کا آلٹرنیٹ ہے، کوئی متبادل ہے، کوئی معاشی پلان ہے، تو آگے وہ بھی بلینک فیسز ہوتے ہیں، کوئی جواب ان کے پاس نہیں ہوتا. شہباز شریف بھی کہہ رہے ہیں کہ جو بھی اگلی حکومت آئے گی 3 سال تک اس تباہ حال معیشت کو وہ بہتر نہیں کر سکتی ہے. تو عوام پھر ان کی طرف بھی کیوں جائیں گے؟ ان کو ووٹ کیوں دیں گے؟ یہ بھی دباؤ نہیں ڈال پا رہے اس حکومت پہ یہ اپوزیشن. دیکھیے یہ بات آپ کی بالکل درست ہے، اپوزیشن کے پاس بھی کوئی پلان نہیں ہے. یہ جو پالیسیز آج یہ حکومت فالو کر رہی ہے، یہ بالکل وہی پالیسیز ہیں جس کے لیے اسحاق ڈار صاحب کو برا بھلا کہا جاتا تھا. ڈالر کی قیمت، ڈالر پمپ کرنا مارکیٹ میں، آئی ایم ایف کا پروگرام کرنا، آئی ایم ایف کی شرائط ماننا، یہ ساری وہی باتیں ہیں. حالات بہتر ہیں یا اب ہواؤں کا رخ بدل گیا؟ جی دیکھیے ہواؤں کا رخ تو بدل گیا، اس میں تو کوئی شک نہیں. موسم جو ہے وہ ویسے بھی تبدیل ہو چکا ہے اور ہوائیں جو ہیں وہ کہیں اور چل رہی ہیں. اب کیا وہ آندھیاں طوفان میں بدلتی ہیں؟ یہ اب ویدر اپ ڈیٹ بھی آ گیا. ذرا پی ڈی ایم پہ آپ بھی کامنٹ کر دیں، پھر بریک لوں گی. کل پی ڈی ایم کا اجلاس ہو رہا ہے، ہر اجلاس پہ اجلاس کرتے ہیں اور ہر اجلاس کے بعد ایک بے مقصد ریلی اور جلسے کا یہ اناؤنس کرتے ہیں. کچھ پی ڈی ایم یہ کرے گی؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس گفتگو سے ریلیٹڈ سوال ہے جو ابھی پہلے ہوتی رہا کہ متبادل کون ہے، اور آپ یہ سمجھ میں بالکل بولتا ہوں ابھی ٹھہرتے ہیں. متبادل کون ہے؟ صورتحال یہ ہے کہ چند دنوں تک آپ دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کے اندر سے ہی 2 گروپ بنے گے. ایک جہانگیر ترین گروپ بنے گا، ایک پرویز خٹک بنے گا. اس وقت جو ملک کی معیشت کی صورتحال ہے، اگر کسی کو بھی ان ہاؤس چینج کر کے تبدیلی لانے کا موقع ملتا ہے
تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یہ معیشت اتنے آرام سے ٹھیک نہیں ہو سکتی. میں آپ کی اس بات سے ایگری کر رہی ہوں. آپ دیکھیں بڑے نام پاکستان تحریک انصاف کے جو تھے وہ بے شک اب سامنے نہیں ہیں, لیکن انہوں نے تحریک انصاف کو چھوڑا نہیں ہے, تو ہو سکتا ہے ان کے ذہنوں میں یہ بات ہو کہ کل کو وہ آگے آئیں گے. اور دوسری بات جو میں گفتگو میں ہوئی, یہ اب میں بہت سارے تجزیہ کاروں کو سنتا ہوں, یہ بات کہنی چھوڑ دینی چاہیے کہ وزیر اعظم خود تو کرپٹ نہیں ہے لیکن باقی ٹیم صحیح نہیں. ویسے وزیر اعظم تو کرپٹ نہیں ہے نا. آپ دیکھیے نا کہ جس دور کے اندر اتنے بڑے بڑے کرپشن کے سکینڈل ہوئے, جہاں فورن فنڈنگ کا حساب نہیں ہو سکا, جہاں بی آر ٹی بنی تو آپ کو پتا چل گیا کہ وہ کس طرح بنی ہے, جہاں پہ چینی کا سکینڈل ہوا, ادویات کا سکینڈل ہوا, آٹے کا سکینڈل ہوا, اتنے بڑے بڑے سکینڈل ہیں, اور ایک شخص اوپر بیٹھا ہے اور ہم یہ کہنے پر مصر ہیں کہ وہ ایماندار ہے. یہ کیسے ممکن ہے؟ وزیر اعظم کرپٹ ہیں؟ ظاہر ہے وہ اس کا پارٹ ہے, وہ ہیڈ کر رہے ہیں اس آرگنائزیشن کو, اس ملک کو. آپ بھی سمجھتے ہیں؟ شارٹ آنسر بریک لوں گی. نہیں بریکس پہ واپس نہیں, دوسرے ٹاپک ہے کہ ایویم پہ بات کرنی ہے آپ سے. آڈیو ویڈیو سنا, آپ کے پاس بھی کچھ آڈیو ویڈیوز ہیں جو آپ نے رکھی ہوئی ہیں. ہاں میں نے ڈھیر ساری سنبھال کے رکھی, وہ تو بارش کی طرح اور میں نے اس لیے سنبھال کے رکھی کہ جب کوئی میری نکالے گا تو میں اس کے جواب میں اس کو ڈرا سکوں. اچھا نہیں, یہ جو انہوں نے بات کی, یہ مس گورننس ہو سکتی ہے, بیڈ پرفارمنس ہو سکتی ہے, مس مینجمنٹ ہو سکتی ہے, نالائکی ہو سکتی ہے, نائلی ہو سکتی ہے, کمپرومائز ہو سکتے ہیں, یو ٹرن ہو سکتے ہیں, لیکن عمران خان کی ذات کے حوالے سے میں کلیئر ہوں کہ وہ فیکٹریاں بنا نہیں, یہ باغ جیرا بلیڈ نہیں ہے, بنارسی ٹھگ نہیں ہے جیسے ہمیں چمڑے ہوئے تھے, وہ نہیں ہے. لیکن ان کے ارد گرد جو دکھ بڑی, ان سے بڑی دکھ کی بات پارٹ ہیں یا نہیں ہے, یہ وقت کہہ رہے ہیں انہوں نے کرپشن کے لیے بندے رکھے. میں کہہ رہا ہوں یہ بھی دیکھیں, اس میں بڑی مزے کی بات ہے, نواز شریف صاحب کے بچوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, بچے خود کرپٹ ہیں یا برے ہیں. شہباز شریف کا بچوں سے کوئی تعلق نہیں ہے, بلاول کا زرداری سے کوئی تعلق نہیں. عمران نے بندے رکھے ہوئے ہیں, یہ ہم جوڑ لیتے ہیں لیکن وہ نہیں کرتے. اس کو جوڑ دیں. لیکن سب سے بڑا جرم آپ کے پاس اے ٹی ایمز ہوں, یہ بتائیں کہ اے ٹی ایمز ہوں جن کو آپ استعمال کریں, پھر ان کو بھی تو کچھ یہ جو میں کمپرومائز میں نے کیا لفظ استعمال کیا کہ جب آپ کو پتا ہے خسرو بختیار صاحب کا, جب آپ کو پتا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب کا, کیوں علی ظفر کی کمیٹی بن جاتی ہے, کیوں مبینہ طور پر ڈی جی ایف آئی تبدیل ہو جاتا ہے, کیوں شوگر کمیشن پہ عمل نہیں ہوتا, کیوں آٹا گندم کے بل نہیں ہوتا. جب کابینہ میں کہا جاتا ہے کہ بزدار حکومت ذمہ دار ہے آٹا گندم کرائسس کا, گندم ریلیز دیر سے کیوں کیا جاتا ہے. جب آپ کو پتا ہے کہ آپ کی کرپشن بڑھ گئی ہے, کیوں ایکشن, بی آر ٹی پہ اسٹے کیوں لیے جاتے ہیں, معلوم جب کیوں واپس حکومت کو دے دیا جاتا ہے, یہ ہے. لیکن اس سارے کا عمران خان کی جیب میں جا رہا ہے, میں نہیں مانتا. یار پارس دیکھیے, یہ بات سمجھ نہیں آتی, لاجیکل نہیں ہے کہ چینی کی قیمت کہاں سے کہاں پہنچ گئی. جو شخص وزیر اعظم ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. آٹے کا اتنا بڑا بحران پیدا ہوا, جو شخص وزیر اعظم ہے وہ کرپٹ نہیں ہے. دوائیاں لوگوں کو ملنا بند ہو گئی ہیں, 500 گنا قیمتیں بڑھ گئیں, لیکن وزیر اعظم کرپٹ نہیں ہے. فورن فنڈنگ میں کس طرح التوا کیا گیا, وزیر اعظم کرپٹ نہیں ہے. شوکت خانم کی فنڈنگ میں کیا کچھ ہوا, وزیر اعظم کرپٹ نہیں ہے. بی آر ٹی کہاں سے کہاں تک اس کی کاسٹ پہنچ گئی, وزیر اعظم کرپٹ نہیں ہے. ملک میں گورننس ختم, ہو سکتے ہیں, کرپٹ نہیں ہے, نااہل ہو سکتے ہیں, ناتجربےکار ہو سکتے ہیں, لیکن کرپٹ نہیں ہے. ایک سٹیج آئے گی جہاں لوگوں کو یہ کہنا چھوڑنا پڑے گا. یہ بھی کہیں ساتھ, یہ بھی کہیں ایون فیلڈ بن گیا, نواز شریف کرپٹ ہے, کہیں کیوں کہتے ہیں کرپشن پہ, یہ بھی کہیں کہ سارے محل بن گیا, پاپا جونز بن گیا کرپٹ ہے, اور حساب ہونا ہے, حساب ہونا چاہیے, آنا چاہیے, بالکل آنا چاہیے. اس کی تو بات ہی نہیں ہوتی. نہیں کیوں کلوز کرنا چاہیے. ہم کہتے ہیں کہ اس کا مقدمہ چلا, جن لوگوں کے نام آئے, پینڈورا لیکس کس نے لانا چاہیے, دبئی لیکس لانا چاہیے, وکی لیکس لانا چاہیے, اور سوئس لیگ آنا چاہیے, اور دوسری بات ہے سرے محل آنے چاہیے, ایون فیلڈ آنے چاہیے, نواز شریف صاحب کا پوچھا جانا چاہیے. کیسے ہو سکتا ہے بچے کما رہے ہو, باپ کو پتہ نہ ہو, اور دوسری بات کیسے ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب مکر جائے. نہیں, یہ بات نہیں ہو رہی. میں کہہ رہا ہوں سر, یہ چھوٹی سزا ہے, چھوٹی سزائیں, یہ سزائیں چھوٹی ہیں. 3 دفعہ اس ملک نے ان کو عزت بخشی, اس ملک کو چیٹ کرنے کی سزا اس سے بڑی ہونی چاہیے. یہ چھوڑ دیں. میں کہہ رہا ہوں کہ آپ عمران خان کے کھاتے میں اگر وہ ڈالتے ہیں, میں مان لیتا ہوں عمران خان, آپ کی بات مان لیتا ہوں کرپٹ ہے, لیکن باقیوں کو بھی تو مانے نا جو ڈائریکٹ مستفید ہو رہے ہیں. یہ تو انڈائریکٹ وہ بھی کرپٹ ہے نا. پھر اب مانے نا, پاپا جونز کی بات کر رہے ہیں, تحقیق ہونی چاہیے, کیس چلنا چاہیے, مجرم میں لٹکایا جانا چاہیے. تحقیق کے بعد ہی پھر آپ کرپٹ کہیں دوسروں کو,
नहीं, जो नाहल हो चुका है, जो निकल चुका है, उसको भी नहीं मानते, कहते हैं साफ धुला है, साफ धुला है। मेरा व्यू जरा फर्क है, वो मैं ये समझता हूँ कि जिस जगह पर कानून की हुक्मरानी नहीं होती वहां पे जंगल का कानून होता है, और पाकिस्तान की अशराफियां जो है बिलअमूम, चाहे वो सियासी हो या गैर सियासी हो, वो बिल्कुल करप्ट हैं। और मैं तो खुद सिविल सर्वेंट रहा हूँ, तो मुझे ये मालूम है कि सर तपा जो है करप्शन ही करप्शन है। नीचे पटवारी से लेकर ऊपर तक, थानेदार से लेकर ऊपर आईजी तक पैसे जाते हैं। कानून की हुक्मरानी कैसे होगी जब आप हर ताकतवर, हर पैसे वाले को हर जगह से स्टे मिल जाता है, रिलीफ मिल जाता है, गोदाम ना छेड़ो स्टे, पकड़ो ना स्टे, पहले पूछो फिर गिरफ्तार करो स्टे, फिर उसके बाद छापा ना मारो स्टे। यहाँ किस निजाम बदबूदार और तो होनी थी ना बहुत होता है। लेकिन शुगर कमीशन पर अमल ना करना, आटा गंदम पे अमल ना करना, अद्वियात पे अमल ना करना, बीआरटी पे अमल ना करना, फॉरेन फंडिंग तो इलेक्शन कमीशन के पास है ना, क्यों ऊपर अंडे दिए जा रहे हैं, उस पे अमल ना करना, सारा कुछ ना करना। इसका मतलब आप अगर ये निकाल लेते हैं कि इमरान खान करप्ट है, तो फिर बाकी सारों को भी एक जुमला मैं सिर्फ ऐड करूंगा, आपको ब्रेक नहीं लेने दूंगा। वो ये है कि 40 अरब की आप बाइफरकेशन की बात कर रहे हैं, और अगर इसकी डिवीजन करें 3 हिस्से बनते हैं, जिससे आपको पता चलता है कि ये जो हमारा आर्गुमेंट है करप्ट कौन है, करप्ट कौन नहीं है। इसमें से 8 अरब का जिम्मा कहा जाता है कि एनडीएमए के जिम्मे आता है 40 अरब की डिवीजन में से। 25 अरब के घपले किस में है? एहसास प्रोग्राम। 5.5 अरब रुपए के घपले किस में है? यूटिलिटी स्टोर्स में। तो ये कौन चला रहा है? ठीक, वो शख्स जो करप्ट नहीं। अच्छा, अब मैं ब्रेक ले लूं, सिर्फ एक वन लाइनर आपने देना है अम्मार मसूद साहब। आप समझते हैं मियां नवाज शरीफ करप्ट हैं? नहीं, मैं बिल्कुल नाअहल हैं। नहीं, नाअहल उन्हें किया गया, वो नाअहल होने के लायक नहीं है। नहीं होना चाहिए। वो दिलों के राजा हैं, वो अहल है, वो करप्ट नहीं है, धुले धुलाए हैं, नहीं समझता, वो धुले धुलाए हैं। उसे इवन फील्ड में बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, चौथी मर्तबा वजीर आज़म बने। इमरान खान करप्ट है, इमरान खान बड़ा बुरा है। यूटिलिटी स्टोर पे दालें जो बिक रही है, इमरान खान करप्ट है। भट्टी साहब, मुझे एक जुमले की इजाजत दीजिए। अच्छा, आप पहले एक जुमला देखिए, इनका कहना कि वो नहीं है, उनका कहना वो है, इनका मनसब ही नहीं है, वो अदालतों का काम है। नहीं, अदालत ने आज तक, मैंने एक उनकी अदालत ने राय जो भी मेरे साथ आंखों पे आपकी राय, लेकिन कानून ये कहता है पाकिस्तान का, दुनिया भर का, कि को अदालत जो है वो डिक्लेयर करेगी कि एक्स करप्ट है, नवाज है कि नहीं है। अदालत ने मियां साहब को नाअहल कहा, वो कह रहे हैं अदालत ने, वही अदालत इमरान खान को कहती है कि वो मेरे भाई, मैं अपने भाई के साथ हूं, मैं अपने भाई के भाई में, खुदा के लिए अल्लाह माफ करे यार, खुदा के लिए, करप्शन का बाबा आदम है, बाबा आदम है करप्शन का। इस मुल्क में करप्शन 90 की सियासत, अब ब्रेक नहीं लेनी, 90 की सियासत के बाद, अब ब्रेक ले ले, 90 की सियासत के बाद प्लाट, परमिट, कब्जा, सारा ये मौसूफ थे। और दूसरी बात, मैं इनके साथ हूं ना कि पापा जॉन्स की तहकीक, वो करप्ट है तहकीक अदालत से पहले, मगर इमरान का नवाज शरीफ साहब जो हो चुके हैं भाई, उनके साथ उनको भी अदालत ने किया, उधर अदालत का भी वेट नहीं कर रहे। इमरान खान को अदालत ने सादिक नहीं, वो किधर पाया गया है। और इमरान खान साहब के नहीं है कि इमरान खान जो है वो रवायती सियासतदान नहीं है, वो खुद कहते हैं वो नहीं है, और उनकी पार्टी, उनके चाहने वाले कहते हैं वो नहीं है। तो जब उनका वो सफर ही एक मुख्तलिफ है कि उनकी कभी इलेक्टोरल सियासत ही नहीं हुई, तो कभी वो पावर में ही नहीं रहे, तो वो कहाँ से होगी? चले, मैं अब एक ब्रेक के बाद मुझे स्टार्ट कीजिएगा। भाई ने कह दिया ब्रेक ले, नवाज शरीफ का जिक्र नहीं करना, प्लीज प्लीज प्लीज, दिलों का राजा है, आगे चले, ब्रेक ले, ब्रेक क्यों नहीं लेती? दिलों के राजा, दिलों के राजा, जल्दी जल्दी, मैं पकड़ता हूँ, ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ फीड। बात मुकम्मल कर लें आप फिर। जी देखिए मैं तो बात ये कि अदालतों में मियां नवाज शरीफ के मुकदमे जो हैं वो अभी भी अदालतों में ज़ेरे इल्तवा हैं। यहाँ पर जो रेफरेंसेस है, एवन फील्ड की इन्होंने बात की, वो जो अजीजिया शुगर मिल और ये और वो लटरम पटरम, पूरी एक लिस्ट है। अच्छा, उनमें अभी तक कोई सबूत उसके साथ अदालत ने ये डिक्लेयर नहीं किया कि नवाज शरीफ ने करप्शन की है। उसको अकामे की बुनियाद पर निकाला गया, वही अकामा जो आज फेडरल कैबिनेट के अंदर बैठे और ये अकामा लोगों के पास नमाज पढ़ने के लिए, ब्यूरोक्रेट्स के पास अकामे हैं, बिजनेसमैन के पास अकामे हैं, वो
सब दंदनाते फिर रहे हैं, लेकिन एक चुके नवाज शरीफ को टारगेट करना। और ये जो 90s का दौर था, गुलाम इसाक खान और उनके साथ एस्टैब्लिशमेंट ने जो हद कर दी, उन्होंने बेनजीर भुट्टो के ऊपर और आसिफ जरदारी के ऊपर रखेंगे, उसमें डिटेल में मैं सिर्फ एक 30 सेकंड, आसिफ जरदारी के ऊपर मेरे ख्याल से दुनिया का कोई ऐसा जुर्म नहीं है कि उसका मुकदमा ना हुआ। बहन चोरी, पांव पे बम बांधना, बैंक को लूटना, पता नहीं क्या करना, ये एक हथियार बन चुका है, ये एक हथकंडा। आम आवाम में आपको बताऊं जो है ना सड़कों पे, वो ये बयानियां मानने को तैयार नहीं है। ये पढ़े लिखे लोग जो है मिडिल क्लास के, वो देखते हैं टीवी, वो आपका शो देखते हैं, भट्टी साहब की बातें, उनका गुस्सा देखते हैं, वो स्वेर करते हैं, और वो पीटीआई के सपोर्टर हैं, और वो पीटीआई के सपोर्टर हैं। जो पाकिस्तान की अक्सरियत है वो उसको कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कहते हैं ये सारा झूठ है और मुलम्मा साजी है, और ये लोगों को चूना लगाया हुआ है पिछले 40-50 साल। अदब रूमी साहब से मुझे बड़ा दुख खुदा की कसम हो रहा है। मेरे भाई हैं और मेरे दोनों काबिल एहतराम हैं, जिस शद्दो मद से और जिस एनर्जी से ये बोले हैं, खुदा की कसम मुझे लगा ये मोज़म्बिक के शहरी, इस मुल्क के शहरी नहीं है। सही। और हमारी नस्लें खा गई ये टड्डी दिल। दो सिर्फ ले खुदा, जरदारी साहब पे क्या क्या मुकदमे नहीं हुए। टिशू दे मुझे, मैं रो लूं एक मरतबा। ये 25 वॉल्यूम जो है पाकिस्तान, किसी भी यूरोप की बुक चला लो। अच्छा, मरियम नवाज एवनफील्ड 17वां इल्तवा लिया है, मेरा वकील कोई नहीं, मेरा फलाना कोई नहीं। शहबाज शरीफ का जिस तरीके से केस चल रहा है 2042 में ये खत्म होगा। ये साबित हुए कुछ कभी पावर में नहीं, मैंने कह रहा हूँ छोड़ दें यार सर, मैं आप नहीं बोला, नहीं मैं माजरत चाहता हूँ, मैं नाम ले लिया, मैं माजरत चाहता हूँ। नहीं इतने क्यों सर हो रहे हैं? मेरी बात तो सुन ले, सुन ले मेरी सर मेरी बात तो सुन ले ना मेरी। मैं माजरत चाहता हूँ, मैंने नाम लिया, हाथ भी कांप रहे हैं, मैं माजरत चाहता हूँ, नाम ले लिया मैं माजरत चाहता हूँ। क्यों इतने गुस्से हो रहे हैं? मैं आप टोका आपको बात में? नहीं ना टोका, नहीं ना बोला, मैं सुनता रहा। जिस शद्दो मद से अपने मुकदमा पेश किया है, खुदा की कसम ये ख्वाजा आरिफ साहब को हटा के रूमी साहब को रखे। ये देखें दो बात, आप जिसको बंदे को जो वोट हमें क्या कहा जाता है, वोट लेके आते हैं, इनके करोड़ों वोट हैं, ये दिलों के राजा हैं, ये 3 मर्तबा है, ये डेमोक्रेसी है, ये हमारे भाई जिस बंदे को आवाम ने चुना उसने क्या चूना लगाया, ये भी देखने के लिए। दूसरी बात ये है कि अगर ये सारे हैं, ये नवाज शरीफ साहब भी बेगुनाह, कोई करप्ट नहीं है, जरदारी साहब भी कोई करप्ट नहीं है, शहबाज शरीफ साहब भी कोई करप्ट नहीं है, और इमरान खान करप्ट है, और आसिम बाजवा करप्ट है। अगर ये कर लें, बाकी सारा मुल्क साबित होगा तो करप्ट आप कहेंगे ना, करप्ट है। जब साबित ही नहीं हुआ तो कैसे कहेंगे करप्ट है? नहीं, उधर साबित हो गया है ना, उधर तो पापा जोन में तो साबित हो गया, अदालतों ने कह दिया कि ये करप्ट है। इमरान खान का जो BRT वाला सारा साबित हो गया कि इमरान खान ने पैसे, तस्वीरें भी है रूमी साहब के पास और मेहर मसूद के साथ, इमरान खान बहरानों की मिसाल दे रहे हैं कि जो बहरान आया आटा, मैं कह रहा हूं कि ये मर्सिये तो पढ़ पढ़ के हम बुढ़े हो गए ना कि अभी ये इनका होना चाहिए, इनका करना चाहिए, इनकी रिपोर्टों पे अमल दरामद होना चाहिए, अदालतें मौजूद हैं, सारा कुछ है, सब कुछ है। ये मुल्क सबा इजी लोड वाली लूट के ले गई है, उसको ढूंढो। ये सारे बाकी सब छोड़ दें। चीफ जस्टिस ने क्या कहा अभी कल, शेम ऑन सिंध, और नहीं होता तो किसी और को आने दो। और जिस इट पटने थलू करप्शन निकल आती है, खुदा के लिए कुछ मैं आपको बताऊं कि ये बड़ी इंटरेस्टिंग और हीटेड डिबेट हुई जिसमें इमरान खान करप्ट हैं और नवाज शरीफ करप्ट हैं। ये इस पे मैं आपको चंद सबूत दे देता हूं नवाज शरीफ की करप्शन के। काश अदालत में दे देते। देखिए अदालतों में, रजा ने कहा अदालतों ने आज तक उन्हें करप्शन पे कुछ नहीं कहा। नवाज शरीफ की करप्शन के सबूत कहाँ हैं? नवाज शरीफ की करप्शन के सबूत भट्टी साहब के बयानी में है, जो लोगों को रोज सुनवाया जाता है। नवाज शरीफ की करप्शन के सबूत इस मीडिया में पंप किए गए हैं कि लोग कागज लहरा के दिखाते हैं कि ये सबूत है। बहुत सारे दिफाई तजियाकार वो नवाज शरीफ की करप्शन के सबूत हैं। अगर आप अदालतों के फैसले के ऊपर जाए तो करप्शन के कोई सबूत नहीं मिले। और आप ये एक मिनट ठहरिए, देखिए 9 साल उनका मुशर्रफ ने एहतसाब किया, क्या ढूंढ रहा था? करप्शन के केसेस ढूंढ रहा था ना। करप्शन के केसेस कोई मिले, फिर उसके बाद यहाँ पे 3 साल करके चले गए थे ना। नहीं, ये तो कुछ भी कह सकते हैं ना, को भी तैयार नहीं थे कि 10 साल का मुआहदा करके गए थे। नहीं, 9 कंपनियां बनी थी उस तो ये सिर्फ मीडिया पे करप्शन के सबूत मिले। हाउस ऑफ शरीफ के अलावा अगले प्रोग्राम में मैं ले आऊंगा 9 कंपनियां मुशर्रफ दौर में बनी थी। नंबर 1 बेनजीर भुट्टो का कहा था ना
وہ سنوائیں جسٹس قیوم اور اس کی ٹیپ کے بینظیر بھٹو کو سزائیں کون دے رہا تھا؟ نواز شریف. IGI کون بنایا تھا؟ نواز. میران بینک نواز شریف. بالکل اصغر خان کیس نواز شریف. سب سے یہ اوپر سے نہیں آتا. یہ موصوف نے 1990 کے بعد ملک کو کیا کہاں پہنچا دیا. میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ جس دور کی بات کریں اس وقت نواز شریف لاڈلے تھے, آج وہ لاڈلے نہیں ہیں, آج کوئی اور لاڈلا ہے. دکھ یہ ہے کہ میں لاڈلا نہیں ہوں. دکھ یا ستم. اور آج بھی میاں صاحب کو موقع ملے, آج بھی میاں صاحب کو موقع ملے تو سب سے آگے گھمرے ڈالتے ہوئے آئیں گے. لڈی ہے وہ وقت بتا دے گا. لیکن میں چلتے چلتے آپ کو یہ کہہ دوں کہ اس بات کو بالکل جو عمار نے بات کہی ہے میں اس سے 100% متفق ہوں. 101% نہیں کہ عدالتیں جو ہیں یہ بیانیہ جو ہے پاکستان میں یہ ہماری جو میں سمجھتا ہوں شہروں میں رہنے والی آبادی ہے وہ اس کے اوپر بات کرتی ہے. میں پہلے بھی عرض کرا تھا کہ اس کو ہمیں عدالتوں پہ چھوڑنا چاہیے. اگر ہم قانون کو مانتے ہیں تو پھر ہمیں عدالت نہیں پوچھا تھا پیسے کمائے کہاں سے, پیسے لائے کہاں سے, پیسے عدالت نہیں کہا تھا اونٹوں پہ گئے ہیں یا فیصل آباد کی پرچیوں پہ گئے ہیں. عدالت نہیں کہا تھا قطریوں کے ہیں تو یہی کاغذات دے دو اور منی ٹریل دے دو. عدالت نے نہیں کہا تھا. میں نے تو نہیں. ارشاد بھٹی کے بیانیے میں تو چلو بغض نواز ہو سکتا ہے, عدالت میں تو نہیں ہو سکتا. نہیں ہم یہ نہیں خدا نہ خواستہ کہہ رہے. ایک اور شو رکھ لیں گے اس میں مزید. ایک لاسٹ کامنٹ اگر آپ کہہ, میرے خیال میں گزشتہ 3 سال کے ہم نے مضر اثرات بہت ڈسکس کیے, مثبت اثرات بھی ڈسکس کرتے ہیں. آپ نے مثبت دیکھے؟ میں اس حکومت کی بات نہیں کر رہا, عوام کی بات کر رہا ہوں. ایک لوگوں میں آگاہی ضرور آ گئی ہے, پرابلم آئیڈینٹیفیکیشن ہو گئی ہے کہ اصل پرابلم کیا ہے, اور وہ کہ ووٹ کو عزت نہیں ملتی اور پارلیمان کی عزت نہیں ہوتی. اور یہ بیانیاں دیکھیے, سول ملٹری ریلیشن شپ ہمیشہ سے ڈسکشن ہوتی تھی. انگریزی اخباروں کے ایڈیٹوریل میں یا رضا رومی جیسے لوگ بات کرتے تھے اس کے اوپر. یہ کبھی رکشے والے ریڑھی والے تک یہ بات نہیں پہنچی تھی. ان سے جا کر پوچھیں عمران خان کی حکومت کو کون لایا, وہ 1 منٹ میں بتا دیں گے. بات کی, لیکن ہمارے یہاں نا بڑی ڈھٹائی سے اور بڑی بے شرمی سے یہ نوٹ کے ذریعے ووٹ کو عزت دی جاتی ہے. 133 میں اس کی مثال, 133 میں مثال انقلاب 2000, انقلاب 2000 اس سے زیادہ فیک. اچھا وہ بھی غلط ہے, وہ بھی غلط ہے, وہ بھی فیک ہے. پروگرام ختم کرو جلدی جلدی. ایک شو رکھیے پلیز, پروگرام ختم کرو. یہ لازمی ہے یہ میرا نام نہ لے, پروگرام ختم کریں یہ, ورنہ انہوں نے ابھی سارا ملک بے گناہ, میرا ایون فیلڈ ہے, میرا سارے محلہ انہوں نے ثابت کر نہیں ثابت کر دینا انہوں نے. رومی صاحب کا ایک اور لیکچر آ گیا, ثابت ہو جانا. رومی صاحب کے امریکہ دوبارہ جانے سے پہلے آج مولانا رومی کے بعد میں اس رومی کا قائل ہو گیا. بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے. پارس جہاں سے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.